हमें पाकिस्तान पार्टी की सीनियर रहनुमा सेनेटर शहरी रहमान और कल भी हमारे साथ शो पर थी, वसी तजर्बा रखती हैं इन सारे मामलात को लेकर। शहरी साहबा, गुड मॉर्निंग, वेलकम करते हैं आपको इस खुसूसी ट्रांसमिशन में। कैसी हैं आप? जी शहरी साहब, मुझे बताइए कि एक तो तारीख़ी लम्हा है, तारीख़ी मौका है, और ये आप इस चीज़ को कैसे देखती हैं कि ईरान का वफ्द आ जाना, जबकि लबनान पर अभी अटैक हो रहे हैं, थोड़ा सा उनको रोका गया है, फिर वो कहते हैं कि हमारे असासे अनफ्रीज किए जाएं, तब हम बात करेंगे। ट्रस्ट डेफिसिट बहुत है, लेकिन फिर भी हम मुज़ाकरात के लिए आ गए। तो इस बॉडी लैंग्वेज के साथ, इस सोच के साथ मुज़ाकरात में आना कोई नतीजा खेज हो सकते हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत अहम सवाल है कि ये ईरानी वक्त इतने खदशात के साथ भी यहाँ तक पहुँचा है, और इनके लिए ये बहुत बड़ा एक कदम है, मैं समझती हूँ, इन हालात में। और सारी दुनिया देख रही है कि नेतन्याहू ने जिस तरह अपनी सियोनी रियासत की मकासद को बार बार हर अग्रीमेंट की खिलाफ वर्जी में, मतलब हर कानून की खिलाफ वर्जी को सामने रखते हुए उन्होंने जो मर्जी आए किया, बेसिकली उनको इम्प्यूनिटी रही है और एक खुली छूट रही है, जिसे कहते हैं पूरे आलमी कवानीन के ढांचे से। तो अब भी उनकी कोशिश यही थी कि वो स्पॉइलर का रोल अदा करें। वो चाहते हैं कि अमन कतन वापस ना आए किसी भी खत्ते को, खास तौर से मशरक़ वस्ता को, क्योंकि उन्होंने यहाँ अपनी इजारादारी कायम करनी है। आपको पता है उनके क्या अज़ाइम थे, और उसकी पेशरफ में अगर ईरान हायल होता है या वो किसी भी अमन के अमल को आगे पाकिस्तान के ज़रिए हुसूली होती है, तो फिर तो उन पर लगाम लगता है। सारा मसला इस वक्त इजराइल के स्पॉइलर रोल पर ही चला हुआ है, और आप सब देख रहे हैं कि जी अमेरिका ने भी पेशकदमी की है अमन की तरफ। वो जो भी कह लें, वो यहाँ तक इस्लामाबाद तक आ रहे हैं मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठने के लिए, अपने पुराने मतलब जिसे कहते हैं राइवल एनिमी से, ईरान से। तो ये तो बहुत तारीख सा लम्हा इस्लामाबाद के लिए है, क्योंकि मैं समझती हूँ दुनिया और अमन के अमल के लिए भी है। जो जिस तरह जंग की तरफ सारी दुनिया शुरू हो गई थी वर्ल्ड वॉर 2 के बाद, ये सबसे ज्यादा जंगें इस वक्त चल रही हैं, कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं दुनिया में, और इनका कोई लगाम, इनका कोई अमन का आर्किटेक्चर, इनकी कोई जिसे कहते हैं लॉज और कोई भी मतलब कवानीन के भी बिल्कुल बाला होके सब काम करना शुरू कर चुके हैं। तो फिर आप जंगल से बदतर आपकी दुनिया बन जाती है, जिधर कोई कानून नहीं है। तो सिर्फ ताकत की एक बात होती है की बालादस्ती की जाती है। तो उसमें तो कोई, मैं समझती हूँ, सामने रास्ता किसी को नजर नहीं आता, और पाकिस्तान ने इस अंधेरे में रास्ता निकाला है जी अनथक अपनी सिफारतकारी और फोन्स पे रहना मुस्तकिल, और इसमें दोनों सिविलियन और अस्करी क़यादत का बहुत बड़ा किरदार है, और बड़ी बुर्दबारी से काम किया है कि आपको पता होगा कि ऐसी चीज़ों में बिहाइंड द सीन्स दिन में 3 रिवर्सल्स होते हैं और एक आगे पेशरफ्त होती है। तो कदम बहुत सारे पीछे भी सामने नजर आते हैं कि होते हुए। तो जब कोई आप पर एतमाद करके पहुंचता है आपके मुल्क में, तो उसका यही मतलब है कि उनके बहुत सारे खदशात हैं जो वो कह भी रहे हैं, जो वो बयान भी कर रहे हैं, और उसका एक्सप्रेशन भी दुनिया में दे रहे हैं। तो वो आप पर ट्रस्ट करते हैं। बेसिकली वो पाकिस्तान में एतमाद साजी का अमल पूरा करके यहाँ आए हैं। पूरे सराहत है उनके लिए, मगर वो यहाँ पहुंचे और दोनों फरीक पहुंचे। अच्छा शहरी साहब, मुझे एक बात बताइए, इस तमाम पेशरफ्त के बाद, ये पूरी एक्सरसाइज जो पाकिस्तान ने की, पाकिस्तान ने राब्ते के सब, ताकत का तवाज़ुन होना बहुत ज़रूरी है। शहरी साहब, आप मुझसे बेहतर ये जानती हैं कि अगर ताकत का तवाज़ुन ऐसे ही रहा कि एक सुपर पावर रही और वो सुपर पावर डिक्टेट करती रही, तो ये मुज़ाकरात हो जाएंगे, मुआहिदा भी हो जाएगा, लेकिन ना मुआहिदे की पासदारी होगी, और वही दुनिया में इराक़ की सूरत हाल, लबनान की आपने देखी, यमन की देखी, ईरान, अफगानिस्तान, ये सारे मामलात। तो क्या वो बैलेंस ऑफ पावर कहीं किसी दर्जे पर होता हुआ आप देख रही हैं इस डेवलपमेंट के बाद? देखिए, ताकत का तवाज़ुन वैसे भी दुनिया में बदल रहा है, और इसी वजह से ये जंग तवील हुई है।
اور یہ اس طرح مطلب کوئی ایک دن میں ختم نہیں ہوئی، 2 دن میں ختم نہیں ہوئی. طاقت کا توازن دنیا میں بے شک بدل رہا ہے اور یہ ایک ملٹی پولر ورلڈ ہوتی نظر آ رہی ہے. لیکن ظاہر ہے امریکہ کا تو اس وقت اوورولمنگ ملٹری اقتدار رہا ہے دنیا میں اور ابھی بھی ہے. انہوں نے اپنی طاقت، بہت سارے ممالک اپنی طاقت کا استعمال الگ الگ طریقے سے کرتے ہیں. امریکہ ہمیشہ سے ایک جنگجو پاور تو رہا ہے، ملٹری پاور تو رہا ہے، اور انہوں نے کبھی گریز کیا اپنے اس پاور کو استعمال، طاقت کو استعمال کرنے سے، کبھی نہیں. وہ تو ان کے پریزیڈنشل سسٹم پہ ڈیپینڈ ہے، ان کی سوچ کیا ہے ان کی. کبھی انہوں نے سال وہ انٹرفیئر نہیں کرتے کہ ہم اپنی دنیا میں ہیں. لیکن اب صورتحال تو یہ ہے کہ جی یہ اگر طاقت کا توازن اتنا ہی یک طرفہ تھا تو یہ جنگ 3 دن میں ختم ہو جاتی نا. تو جو نہیں ہوئی، اور اس میں بہت سارے فیکٹرز ہوتے ہیں. اور دوسری بات میں آخر میں آپ سے اجازت لوں گی، مگر یہ ضرور کہوں گی کہ جنگ بندی یا امن جو بھی جو مسودہ جس پر اگر انشاءاللہ تعالی ہم سب دعاگو ہیں کہ کوئی نہ کوئی کور پوائنٹس پہ اگریمنٹ ہو اور دنیا تباہی کے دہانے سے واپس نکلے، تو یہ دیکھیے پاکستان لے کے آئی ہے لوگوں کو مذاکرات کی میز پر اور ایک جنگ بندی کروائی ہے جو بہت بڑا مارکا ہے اس وقت. اچھا تو نہیں کوئی کرنے تیار تھا، خاص طور سے اسرائیل کے ہوتے. تو پاکستان امن کا گارنٹر کا رول تو ہم رول پولیسمن تو نہیں بن سکتے نا کہ ہم نے گارنٹی بھی لی. اچھا اس جنگ بندی کو اور دیرپا امن کو کامیاب بنانے کے لیے شاہ صاحب تھوڑا سا اس پر بھی ذرا تجزیہ اپنا دیجیے گا کہ اس میں مڈل ایسٹ کے ممالک، ایک سوال اور، مڈل ایسٹ کے ممالک کا کتنا بڑا کردار ہو سکتا ہے اس کو فیل کرنے میں یا اس کو کامیاب کرنے میں؟ سعودیہ کی خاص طور پر میں بات کر رہا ہوں، سعودیہ ایران کے تعلقات. جی آپ دیکھ رہے ہیں سعودی فائنانس منسٹر موجود ہیں اس وقت اسلام آباد میں میری اطلاع کے مطابق، اور وہ ان کا بہت بڑا کردار رہا ہے امن کے حوالے سے. ظاہر ہے وہ خادم حرمین شریفین ہیں، ان کا ملک وہاں پہ ہمارے لیے بہت اہمیت کا متحمل ہے اور ساری مسلمان دنیا کے لیے کردار ان کا بڑا ہے. اب وہ دیکھیے اس میں سارے جی سی سی ممالک جو ہیں ان کو پاکستان نے آن بورڈ لیا ہوا ہے. ظاہر ہے سعودی عربیہ کا ایک رول ہے اور ہمارا تو ان کے ساتھ ایک ڈیفینس پیکٹ بھی ہے، معاہدہ بھی ہے. تو ان کو ساتھ وہ آن بورڈ ہوں گے اور وہ اپنا بھی کردار انہوں نے بیک ڈور سے ادا کیا ہے. جی ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے نہیں کیا. تو ان کا کردار بھی بہت اہمیت رکھتا ہے اور ان کا کنٹریبیوشن اس میں آپ نے دیکھا ہوگا چیئرمین بلاول بھٹو نے ٹیلی ویژن انٹرویو میں سب کا شکریہ ادا کیا ہے. ترکی، ایجپٹ، جی سی سی ممالک، سعودی عربیہ، جس میں ظاہر ہے چین، اور سب نے اس میں اپنا وزن، اپنا ڈپلومیٹک ویٹ تو سامنے ڈالا تھا. تو ان سب کی میں سمجھتی ہوں ہم سب شکر گزار ہیں. لیکن پہل تو اور جو اس کی کوآرڈینیشن ہے وہ پاکستان ہی کر رہے ہیں. اللہ اس نیک کام میں ہمیں اور ہمت دے اور یہ آگے تک ایک اپنی منصب کی عمل تک پہنچے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. صاحب آپ نے وقت دیا ہمیں.